Item number two, calling attention notice, Sardar Talib Hussain Nakai, please. Bismillahirrahmanirrahim. I invite attention of the Minister of National Food Security and Research to a matter of urgent public importance regarding not reaching of subsidy on fertilizer and seed to the farmers, graving grave concern among the public. Ji, Amir Sultan Sahab, please. Janab Speaker, बहुत शुक्रिया जी. मैं सरदार साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इतने अहम टॉपिक के ऊपर ऐवान की तवज्जो जो है वो करवाई है. जनाब स्पीकर, ये जैसे कि आपके इल्म में होगा, आपने खुद एक कमेटी की सरबराही आप करते हैं एग्रीकल्चर के ऊपर. एग्रीकल्चर इस हुकूमत का, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब का, एक प्रायोरिटी के ऊपर शोबा है और हमने एग्रीकल्चर एमरजेंसी भी डिक्लेयर की हुई है. और ख़ास तौर पर अब कोरोना को लेते हुए 50 बिलियन रुपीज़ हमने एग्रीकल्चर के सब्सिडी के लिए रखे हैं. डिफरेंट कमेटियों की मीटिंग्स हुई, आपकी सरबराही में भी मीटिंग हुई जिसमें हमने पीपल्स पार्टी के अरकान को भी दावत दी, नून लीग के अरकान को भी दावत दी, ताकि मशावरत के साथ हम एक नतीजे पे पहुंच सकें कि हमने इस जो सब्सिडी की रकम है इसको हमने कहां खर्च करना है. सारों की मशावरत के बाद हमने फैसला किया कि फर्टिलाइज़र को हम 50 अरब की सब्सिडी भी से जो 37 बिलियन है वो हम फर्टिलाइज़र की सब्सिडी में, ख़ास तौर पर DAP की जो सब्सिडी है. यूरिया क्योंकि मकामी तौर पर बनता है जी, सारा का सारा 100% पाकिस्तान के अंदर ही बन रहा है, उसकी शॉर्टेज भी नहीं है. DAP हम 75% बाहर से इंपोर्ट करते हैं. तो DAP के ऊपर हमने 925 रुपीज़ पर बैग की सब्सिडी जो है वो ECC से मंजूर करवा के, और हमने सूबों को लिख दिया कि हमने 925 रुपीज़ की सब्सिडी मंजूर कर लिया, तो आप सारे अपना अपना तरीका कार बताएँ, क्योंकि एक डिवॉल्व सब्जेक्ट है ये, पैसा जो है किसान तक सूबों के ज़रिए पहुँचना है. तो हमने सारे सूबों को लिखा कि आप अपना अपना प्रोसीजर बताएं जिसके जरिए आपको सब्सिडी की रकम दी जाए जो आगे किसान तक. अमीर सुल्तान साहब, ये बताएं कि आपका टाइम फ्रेम क्या है, आपने कितने वक्त में ये करना है, क्योंकि इस पे हमने मीटिंग भी की थी. सर मैं उसी तरफ आ रहा हूँ. अच्छा, वो सर हमने सूबों को लिख दिया, चारों सूबों में से पंजाब ने, बलोचिस्तान ने और KPK ने अपने अपने तरीके प्रोसीजर के बता दिए, सिंध का अभी तक नहीं आया है. अच्छा, जो तीनों सूबों ने सर प्रोसीजर बताया ना, वो तीनों के तीनों मुख्तलिफ हैं. हर सूबे ने अपना अलहदा अलहदा प्रोसीजर बताया है. उस पर हमारी कोशिश थी कि एक यूनिफॉर्म प्रोसीजर बन जाए. बहरहाल उस पर क्योंकि हर सूबा मुत्तफिक नहीं हुआ, हमने उसी तरीके से हर सूबे का अपना अपना प्रोसीजर ECC के सामने रख दिया. ECC ने वो प्रोसीजर जो है क्योंकि सारे उसी तरह से रिजेक्ट कर दिए. ECC ने कहा कि आप एक यूनिफॉर्म तरीका लेके आएँ, हर सूबे का अलहदा अलहदा तरीका होगा, इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना बहुत मुश्किल है. हर सूबा जो है वो मुश्तरका तौर पर सारे सूबे और हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट मिल के बैठे और इस पर एक लेके आए. उस पर सर सूबों ने हमें लिख दिया है कि वो जो है खरीफ की क्रॉप के लिए सब्सिडी नहीं दे सकेंगे, और रबी की क्रॉप के लिए उन्होंने कहा कि हम सब्सिडी दे सकेंगे जो कि अगस्त के बाद शुरू होगी. अभी तक किसी सूबे ने मशावरत के साथ बैठ कर हमें अपना लाहे अमल नहीं दिया है. हमने उनका पैसा रिजर्व रखा हुआ है, उनको हम 3-4 दफ़ा रिमाइंडर भी भेज चुके हैं, 3-4 दफ़ा उनको यहाँ बुलाकर उनसे भी मीटिंग की गई. फेडरल गवर्नमेंट ने सर अपने तौर पर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री के साथ और इंपोर्टर्स के साथ ऑर्डर इन द हाउस प्लीज़ अपनी अलग-अलग ये बहुत अहम कॉलिंग अटेंशन है, और ख़ासकर हमारे जो जितने भी MNAs है उसका एग्रीकल्चर में पूरा इंटरेस्ट है, तो हम जानना चाहते हैं कि इस वक्त क्या हो रहा है, और मेरे ख्याल में एक बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज अटेंशन चाहिए आपकी. सर हमने फर्टिलाइजर कंपनियों के साथ और इंपोर्टर्स के साथ अलग अलग मीटिंग की कि हम डायरेक्ट उनको ही पैसा दे दें ताकि वो कीमत जो है पर बैग की फैक्ट्री से ही कम करके भेजें, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया ये करने से, क्योंकि उनके 2014 और 2015 के पैसे 480 मिलियन इसी मद में अभी तक फंसे हुए हैं. वो हम उनको प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं कर सकी, उनका एतमाद नहीं है इस चीज़ के ऊपर. जी सरदार तालिब हुसैन नकई साहब, टू आस्क वन क्वेश्चन. स्पीकर, ये बहुत अहम कॉलिंग अटेंशन है, और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहब ने तो ये बताया कि जो होगा. शाहमूद कुरैशी साहब, आपकी अटेंशन चाहिए. ये चूंकि आपको पता है कि ये इशू हमने रेस किया था एग्रीकल्चर जो हमारी स्पेशल कमेटी है उसमें, वो वाला इशू चल रहा है जो अभी कॉलिंग अटेंशन है, पेस्टिसाइड वाला, पेस्टिसाइड के जो सब्सिडी 50 अरब रुपए का क्या था, तो उसके बारे में डिस्कशन. मेरे ख्याल में ये अहम है कि हम इसको थोड़ा देख लें कि क्या इसकी क्या स्टेटस है.
تو اس پہ بات ہو رہی ہے، میں آپ کی اٹینشن چاہتا ہوں اس کے لیے۔ جی سردار صاحب پلیز، جی تھوڑا سا مجھے ذرا ٹائم دیجیے گا۔ پارلیمنٹری سیکرٹری صاحب نے تو یہ بتایا کہ آئندہ کیا ہوگا، جناب جو کچھ ہو رہا ہے وہ میں آن دا فلور آف دی ہاؤس لانا چاہ رہا ہوں۔ 37 بلین روپیز سبسڈی پہ ڈی اے پی کھاد کو دے دیے جا چکے ہیں، اور وہ پروسیجر کیا ہے کہ اگر آپ بیگ لیں گے آپ کو ایک کوپن ملے گا، آپ وہ کوپن ایس ایم ایس کے ذریعے جس طرح پورٹل چل رہا ہے ویب پورٹل، اس پہ بھیجیں گے تو آپ کو پیسے ملیں گے۔ جب کسان کو جب وہ کوپن ملتا ہے تو وہ لکھا آتا ہے کہ ایسے جی ایکسپائر ہو چکا ہے، یہ میرے پاس ڈیٹیلڈ ہے، میں آپ کو یہ ساری دوں گا۔ یا جس کو خوش قسمت کو لاٹری کسی کی نکل آتی ہے تو جناب ایک بیگ پر نکلتی ہے، یہ رینج کر رہا ہے 300 سے 800 روپیہ۔ اتنی بڑی رقم آپ نے سبسڈی دی ہے اور کسان اور نیچے تک کوئی اس کو فائدہ نہیں ہو رہا۔ ہاں جی، یا کوپن آپ فرٹیلائزر کمپنی والے کو واپس دیں، وہ آنے پونے دام پہ آپ سے لے لیتا ہے، اور مجھے بتائیں سبسڈی بھی ضائع ہو رہی ہے، خزانے کو بھی نقصان ہو رہا ہے، فارمر کو کوئی ریلیف نہیں ہو رہا، یہ ہو رہا ہے اس وقت۔ یہ میں آپ کو دوں گا کہ آپ اس کو ریکارڈ کا حصہ بنائیں، میرے کالج لکھیں۔ جناب آپ پارلیمنٹری سیکرٹری صاحب یہ بتائیں کہ اس کی تحقیقات کب کریں گے، کیا میں اس بات کو سچ کر رہا ہوں؟ اس بات کی تحقیقات کریں، معلومات لیں، اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بہتر کریں، بہتر کریں گے تو اتنا بڑا سیکٹر ایگریکلچر کا ہے وہ ترقی کرے گا۔ جی یہ چودری میرے سے جناب یہ مجھے دے دو، میرا بنا دیجیے۔ اوکے یہ لے لے سے۔ چودری میر سلطان صاحب پلیز۔ جناب اسپیکر، اس میں کہ جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو فرمایا کہ صوبوں کی یونیفارم پالیسی ابھی تک نہیں آئی ہے، ہر صوبہ اپنا علیحدہ اسکیم دے رہا ہے۔ ہمارا دل ہے کہ ایک یونیفارم اسکیم، ایک تو صوبوں نے لکھ دیا کہ ہم خریف کی فصل کے اوپر سبسڈی نہیں دینا چاہتے، ربی کے اوپر سے شروع کرنا چاہتے ہیں، تو چاروں صوبے اور ہم مل کے مشاورت میں ہیں کہ ایک یونیفارم طریقہ بن جائے کہ کسان تک پیسہ پہنچے گا کیسے۔ سردار صاحب نے جو بات فرمائی جی کہ اسکریچ کارڈ والی، اس میں بالکل پنجاب میں پچھلے سال، لیکن سر وہ پنجاب گورنمنٹ کی اسکیم تھی سبسڈی کی، وہ فیڈرل گورنمنٹ کی نہیں تھی، اس میں بالکل جو ہے وہ ایرر آیا تھا، کافی لوگوں نے اسکریچ کارڈ کیا لیکن ان کو پیسے نہیں دیے گئے۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی جی کہ اس اکاؤنٹ میں پنجاب حکومت کے پاس مالیاتی خسارے کی وجہ سے انہوں نے پیسے ہی جمع نہیں کرا سکے، انہوں نے ٹیکنیکل ایشوز میں کوئی نہیں تھا۔ اس وقت جو ہمارا کنسنسس بلڈ ہوتا جا رہا ہے وہ ہوتا جا رہا ہے اسکریچ کارڈ کی طرف، کہ دوبارہ سے اسکریچ کارڈ دیا جائے گا اور اس کے اندر ہم جو ہے کسان کو وہ پیسے منتقل کر دیے جائیں گے۔ پچھلے سال اسکریچ کارڈ اس لیے فیل ہو گیا سر کہ اس اکاؤنٹ کے اندر پنجاب گورنمنٹ نے اماؤنٹ جتنی ریکوائرڈ تھی وہ ڈپازٹ ہی نہیں کروائی تھی، سو اسکریچ کارڈ جاتا تھا لیکن اکاؤنٹ کے اندر کیونکہ بیلنس نہیں ہوتا تھا اس لیے ایرر آ جاتا تھا۔ تو اس دفعہ کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ نے اپنا پیسہ دینا ہے، سو وی ول میک شیور کہ اس اکاؤنٹ کے اندر پیسہ بھی موجود ہو اور جو کسان اسکریچ کارڈ اس کو یوز کرے اس تک پیسہ وہ پہنچے۔ جی